कल परसों की बात है कि बिलावल भुट्टो जरदारी का एक बयान मैं सुन रहा था कि पुराने बाबे जो हैं या 70 साला बाबे हैं, इनको अब घर बैठना चाहिए और सियासत से दस्तबरदार हो जाएं और इनको वज़ीर-ए-आज़म ना बनाया जाए। उनकी मुराद नवाज शरीफ और शहबाज शरीफ साहब थे और वो खुद को पेश कर रहे थे कि नौजवान क़यादत को मौका दिया जाए। और ये इस बात का इज़हार वो एक दफ़ा असेंबली में भी कर चुके हैं कि मरियम नवाज़ को और मुझे मतलब बिलावल भुट्टो को मौका दिया जाए और ये जो हमारे बुजुर्गवान हैं वो घर में बैठ जाएँ और हमें सपोर्ट करें, हम सियासत करें। तो बिलावल साहब, सियासत आप लोगों का ही हक रह गया बस पाकिस्तान में। आप लोगों की जायदादें बाहर हैं, दूसरे मुल्कों में हैं और पाकिस्तान पे आप लोग सिर्फ़ हुक्मरानी करने आते हैं। हम छोटे-छोटे थे जब हमने ये बात सुनी थी कि फ्रांस में सरे महल है, कि पता नहीं किस मुल्क में सरे महल है। सरे महल का तब रोला होता था, मसला होता था जब नवाज़ शरीफ आपको करप्ट कहते थे, आपके आपके फ़ादर को और आपकी वालिदा को, मोहतरमा शहीद बेनज़ीर भुट्टो को। और आप लोगों ने उनके लंदन फ्लैट्स वगैरह के बारे में बात की और दूसरी चीज़ों के बारे में बात की। तो बात करने का मकसद ये है कि आप लोगों का ही हक नहीं रह गया पाकिस्तान में हुक्मरानी का और अदारे भी आप लोगों को सपोर्ट करते हैं। अगर मुल्की हालात बेहतर करने हैं हर लिहाज से और अदारे ठीक करने हैं, मुल्क का निज़ाम ठीक करवाना है और मुल्क के साथ अवाम का जो है एतमाद बहाल करवाना है और अगर अवाम का एतमाद बहाल करना है, तो आपको चाहिए कि आप स्टूडेंट यूनियन को प्रमोट करें, स्टूडेंट यूनियन को आप बहाल कर दें, ताकि कॉलेज और यूनिवर्सिटी लेवल पर जाकर जो स्टूडेंट्स हैं, मेल और फीमेल, वो लीडरशिप उनमें लीडरशिप क्वालिटीज़ हैं, वह बहुत अच्छी लीडरशिप है और उधर से ही वो लीडरशिप जो है, वो सियासत में भी आए, अदारे हैं, उनमें वो जाएँ और ख़ासकर तलबा यूनियन जो है, इसको बहाल किया जाना चाहिए। जब मैं यूनिवर्सिटी में था, तो मैं भी ये बात कर रहा था हमारी डिबेट हो रही थी क्लास में, तो मेरा जो टॉपिक था वो था तलबा यूनियन, स्टूडेंट यूनियन। तो मैंने इसकी फ़ेवर में ये बात की थी कि तलबा यूनियन, स्टूडेंट यूनियन जो है उसको बहाल करना चाहिए। उसकी रीज़न ये है कि अगर आप स्टूडेंट्स को, जो पढ़ा लिखा तबका है, उसको इस तरफ नहीं आने देंगे, बजाय कि उसको आप नौकरियों की तरफ ही माइल रखें, नौकरियों की लाइनों में लगाएँ, बेरोज़गारी बढ़े, उनको इस सिस्टम में इन होने दें। ये जो पुराने लोग हैं या कोई मैट्रिक पास है, अंडर मैट्रिक है, उनको आप अब बस करवा दें या कम से कम उनके मुकाबले में नौजवान क़यादत आ जाए, लोगों में भी जिद्दत आ जाए। दुनिया हमसे बहुत आगे है, अफ़गानिस्तान हमसे बहुत आगे है, बांग्लादेश हमसे बहुत आगे है। एशिया में बहुत पीछे हैं। ये नवाज़ शरीफ वग़ैरह और दूसरे लीडरान कहते हैं कि हम एशियन टाइगर बना रहे थे या हम एशियन टाइगर बनाना चाहते हैं। ये एशियन टाइगर ना बनाएँ, आप इस मुल्क को जो है ना वो सेट होने दें, आप बस कर दें अब। आप लोगों की जायदादें बाहिर हैं, आप सिर्फ़ पाकिस्तान में हुक्मरानी करने के लिए आते हैं। तो पाकिस्तानियों को भी हक दे दें कि वो गुलामी की ज़ंजीरें तोड़ दें और अपने फ़ैसले खुद करें। या जमहूरियत जो होती है, उसका मतलब यही है जो हमने पढ़ा है कॉलेज लेवल तक, कि अवाम की हुकूमत, अवाम के नुमाइंदों के ज़रिए अवाम पर। मतलब अवाम के ही नुमाइंदे होते हैं, अवाम के लिए कवानीन बनाते हैं। अब ये जो कंसेप्ट है हमारे एमएनएज़ का या एमपीज़ का, उसमें तो यही है जो लोगों में है कि ये सड़क नहीं इसने बनाई, इसने हमारी नाली या सोलंग नहीं बनाया, हमारा थड़ा इसने गिरा दिया है, तो इस वजह से हम वोट देंगे या इस वजह से हम इसे वोट नहीं देंगे। जबकि उनका तो काम ही कानून साज़ी का है, अपनी असेंबलियों में, सेनेट में या सूबाई असेंबली है, वहाँ पर वो कानून साज़ी करें। और ये काम जो है नाली सोलंग वाले, ये सारे काम हैं बल्दियात के और ये वज़ीर-ए-आज़म का काम नहीं है कि वो आकर नाली सोलंग का इफ्तिताह करे, सड़क का इफ्तिताह करे, ये उनके काम नहीं है। जिनके काम हैं उनको करने दिए जाएँ। इसीलिए मुल्क जो है हमारा पीछे रह गया है कि जिसका जो काम है वो करता नहीं है। अदलिया जो हमारी है वो कभी डैम फंड इकट्ठा करती है, कभी वो किसी को सहूलतकारी दे रही है, कभी किसी को सहूलतकारी दे रही है। जजमेंट पर वो जो है ना ज़्यादा फ़ोकस करे और इसी तरह हमारी एस्टेब्लिशमेंट है, उसको जो उसका काम है वो उस अपने काम पर वापस आ जाए तो सारे मामला ठीक हो सकते हैं। असेंबली जो है वो उसका एक वक़ार है, उसको मजरूह ना किया जाए और वहाँ भी बंदे के पुत्र जो हैं उनको मुंतखब किया जाए। ये जो लोटाइज़्म है, लोटाक्रेसी है, इधर से कान पकड़ के उस पार्टी में धकेल दिया, इधर से धक्का मार दिया, उधर से मार दिया। किसे नहीं पता कि मुल्क में क्या हो रहा है। किसे नहीं पता कि कौन वीडियो बयान जो है वो जारी करवाता है और क्या-क्या उसमें कहा जाता है और हाल हाल में ये क्या सारी चीज़ें हो रही हैं। ये कोई भी बंदा मानने को तैयार है, इतने सर्वेज़ हो गए हैं। लोग तो उस पार्टी को पसंद ही नहीं कर रहे जिसको आप इस्तेहकाम पाकिस्तान पार्टी कहते हैं। और सिंध के वो नबील कबोल हैं पीपल्स पार्टी के, तो उन्होंने एक इंटरव्यू में कहा ये इस्तेहकाम पाकिस्तान पार्टी नहीं, ये एहतलाम पार्टी है। ठीक है जी, अब ये अंदाज़ा लगा लें कि ये कहाँ पे खड़ी है। और ये वही लोग हैं, एक कब्ज़ा माफ़िया है अलीम खान और दूसरा जो है वो जहांगीर तरीन है, वही चीनी चोर। और ये सारे वही लोग हैं जिनको पीपल्स पार्टी और मुस्लिम लीग नून, ख़ास तौर पे मरियम नवाज़, इनको हर जलसे में चीनी चोर, कब्ज़ा माफ़िया और ये कहते थे हम आपके ये कर देंगे, वो कर देंगे। एक-दूसरे पर इल्ज़ाम तराशियाँ थी और ये दोनों जब तक पीटीआई में थे तो ये इमरान खान के एटीएम्स कार्ड थे और अब जब अलहदा हो गए हैं तो अब सारा कुछ ठीक हो गया। तो ये मुनाफ़िक़त की सियासत, हसदियत और मुल्क को पीछे धकेलने वाली जो बातें हैं, ये अब ख़त्म होनी चाहिए। अब हमारे पास वक़्त बहुत कम है।
ہمارے اوپر جنگ مسلط تقریباً ہو چکی ہوئی ہے. یہ آگ جو ہے وہ چلتی چلتی یورپ سے لے کر ادھر مڈل ایسٹ تک آ گئی ہے, اور ادھر سے ایشیا میں پہنچتے ٹائم نہیں لگنا. انڈیا ہم سے بہت آگے ہے ہر لحاظ سے, اور انڈیا تو اب ہمیں یہ سوچتا ہی نہیں ہے کہ یہ ہمارا دشمن رہ گیا. اسے یہ ہے, مودی نے یہ بیان دیا پچھلے دنوں کہ ہم نے پاکستان کے بارے میں کیا کرنا ہے یا کیا سوچنا ہے, یہ ان کے جو اپنے حالات ہیں یہ اسی کی وزن کے نیچے دب جائیں گے. ہمیں تو فائدہ ہو گیا ہوا ہے. ٹھیک ہے نا جی. ہمیں سوچنا چاہیے, ہم بولتے نہیں ہیں, ہمیں بولنا چاہیے, احتجاج ریکارڈ کروانا چاہیے. کام ہو نہ ہو وہ الگ چیز ہوتی ہے. اگر آپ احتجاج ہی ریکارڈ نہیں کرواتے تو آپ تو کسی بھی گنتی میں شامل نہیں ہوئے. اس لیے میں پھر اپنی اسی بات پہ آتا ہوں کہ نوجوانوں کو چاہیے کہ وہ سیاست میں آئیں, وہ ویڈیو گیم سے نکلیں, وہ مووی سے نکلیں, نیٹ فلکس سے نکلیں, واپس آئیں, اپنے ملک کو سیدھا کریں. کیونکہ ہمارا تقریباً 60 سے 65% جو ہے وہ نوجوان ہے. اور ابھی حالیہ جو رپورٹ ہے الیکشن کمیشن کی, اس نے یہی کہا ہے کہ تقریباً 1.5 سے 2 کروڑ ووٹ جو ہیں وہ نوجوانوں کے ہیں, مطلب 18 سال سے اوپر کے ہیں جو ابھی ایڈ ہوئے ہیں. تو آپ اندازہ کر لیں, ووٹ بھی ایڈ ہو گئے اور ہوئے بھی نوجوانوں کے ہیں. تو نوجوان بجائے کہ صرف انگوٹھا ہی کالا کریں یا ویڈیو گیم کھیلتے کھیلتے اپنا انگوٹھا جو ہے گھسا دیں, وہ ادھر اپنے نظام کو سنبھالیں, ادھر آئیں. ہماری کسی نے مدد نہیں کرنی. ہمیں اگر سعودی عرب سے, یو اے ای سے, یا کسی قطر سے, یا کسی بھی ملک سے اگر ایڈ آتی ہے, یا چائنا سے, وہ صرف اپنے ریزرو کو مینٹین کرنے کے لیے ہے. اسے ہم خرچ نہیں کر سکتے. وہ بطور فنڈز جو ہیں وہ پڑے ہوتے ہیں تاکہ اس کے عوض ہمیں ڈالرز ملیں, یا جو بھی قرضہ جات ہیں وہ ہمیں ملیں. اس لیے ہمیں چاہیے ہمارے ادارے جو ہیں وہ اپنے اپنے کام پہ لگیں. یہ فیوریٹزم جو ہے اس کو چھوڑ دیا جائے. بہت نقصان ہو گیا. اگر نواز شریف صاحب کو غلط اتارا تھا, جیل میں دھکیلا تھا, سزا کاٹی, جتنی بھی کاٹی, جیسے بھی کاٹی, بیڈ پہ کاٹی, انہوں نے ٹی وی دیکھا, بڑا پرسکون انہوں نے لائف گزاری, اور پھر وہ ڈیل کر کے دوبارہ باہر چلے گئے. تو ایسے ہی عمران خان کی حکومت بھی گرائی گئی ہے, اسی سسٹم کے تحت گرائی گئی ہے. ویسے ہی ان پر اگر نواز شریف پر جعلی کیسز تھے تو عمران خان پر بھی جعلی کیسز ہیں. اور اگر نواز شریف کے صحیح کیسز تھے تو نواز شریف باہر کیوں ہے ابھی, اسے ضمانتیں کیوں مل گئی ہیں؟ ٹھیک ہے جی. یہ ساری باتیں ہیں, اس کو دیکھا جائے. اب بدلے بھی لے ہو گئے ہیں, سارا کچھ ہو گیا ہوا ہے. اب خدا را پاکستان کو واپس اس کے قدموں پہ کھڑا ہونے دیں. میری آپ سے سب سے التجا ہے, نوکریاں جو ہیں وہ لوگوں کی ڈاؤن سائزنگ ہوئی جا رہی ہے, وہ لوگ اداروں میں سے لوگوں کو نکالی جا رہے ہیں. بزنس جو ہیں وہ بالکل ٹھپ ہو کے رہ گئے ہیں. لوگوں میں بد اعتمادی کی فضا ہے. اوورسیز ہمیں پاکستان میں پیسہ نہیں بھیج رہے, اور دوسرے ممالک ہمارے ادھر انویسٹمنٹ نہیں کر رہے. امریکی سفیر جو ہے وہ ہمارا ایک باپ کی حیثیت لے رہا ہے. وہ ہر پارٹی کو مل رہا ہے, نون لیگ کو وہ ملا ہے, نواز شریف کو ملا ہے, اسی طرح پھر استحکام پارٹی جہانگیر ترین کو ملا ہے, اور اس کے بعد پھر پیپلز پارٹی کے یوسف رضا گیلانی کو ملا ہے, اور پوری فیملیز ان کو مل رہی ہیں. وہ کس حیثیت سے ان کو مل رہے ہیں؟ پھر الیکشن کمیشن سے ملاقات ہوتی ہے. آج پتہ چلا ہے کہ وہ نگران وزیر اعلیٰ کے پی کے ہیں, ان سے ملاقات ہوئی ہے. مقصد یہ ہے کہ, اور ہاں میں اور بھی بات نہ بھول جاؤں, گوادر جو ہے, گوادر پورٹ, ادھر تک ان کی وہ رسائی اور وہ آتے جاتے ہیں. تو سمجھنے کی باتیں ہیں کہ یہ ہمارے ملک کو کیا بیچ دیا گیا ہے, یا ہمارے ملک کی بالکل براہ راست نگرانی اور حکومت امریکہ چلا رہا ہے. اگر امریکنز نے یہ سارا کچھ کرنا ہے تو پھر ہمیں تب بھی بتا دیا جائے, ہم اپنا جھنڈا جو ہے وہ امریکہ کا لگا دیں, براہ راست ہم ان کی کالونی بن جائیں. ہمیں پتہ ہو کہ ہم امریکہ کے سٹیزن ہیں, ہمیں پھر وہ سہولیات بھی امریکہ والی ملنی چاہیے. ہم صرف کیا ادھر وہ ان کی جو جیل ہے ایک, وہ ہم اسی میں رہ رہے ہیں. ٹھیک ہے نا جی. تو یہ ساری باتیں ہیں, ہمیں سوچنا چاہیے. اب امریکہ کے جو سفیر ہیں وہ ان لوگوں سے ملیں. اس کا مقصد یہی ہے کہ ہم نے آپ 3-4 پارٹیز کو ملا کر حکومت بنانی ہے. وہ سیٹیں بتا دی ہوں گی کہ آپ نے ایسے ایسے کرنا ہے, الیکشن کمیشن کو بتا دیا ہوگا کہ آپ نے ایسا الیکشن کروانا ہے. رہی بات عوام کی, تو عوام کو پہلے کون سا کوئی اتنی اہمیت ہے جو اب دے دینی ہے, یا عوام کون سا باہر نکل گیا جس کا ان کو کوئی وزن ہے باہر ہے. ٹھیک ہے جی. تو کیونکہ ہم تو اتنے بیکورڈ ہیں کہ ہم نے 9 مئی جو ہے, سانحہ 9 مئی, ہم تو ابھی تک اس سے نہیں نکلے. ہم نے تو اسے رنگ روگن نہیں کروایا, پینٹ نہیں کروایا. ہر بندے نے اس کی مذمت کی ہے, ہم بھی مذمت کرتے ہیں, یہ نہیں ہونا چاہیے تھا. لیکن یہ بھی تو بتایا جائے کہ وہ جو جناح ہاؤس ہے اس کی ہسٹری کیا ہے. جناح ہاؤس کی ہسٹری وہ بھی عوام کو بتائی جائے. اور چاہے آپ ابھی رنگ روگن نہ کروائیں, ایسے ہی رہیں, اور اسے عجوبے کے طور پر بھی بھیجا جائے باہر, تو بات جو ہے وہ کہیں کی کہیں نکل جاتی ہے. میں واپس اسی بات پہ آتا ہوں. پاکستان کو استحکام دینے کے لیے مل بیٹھنا ہوگا, اور نوجوان قیادت کو آگے لانا چاہیے. 2013 سے پی ٹی آئی نے اس سفر کا آغاز کیا تھا کہ اپنے نوجوانوں کو ٹکٹس جاری کی تھی, اور اس میں سے تقریباً 30 سے 40% لوگ, نئے نوجوان, ینگ جنریشن جو تھی وہ اسمبلیوں میں پہنچی ہے, جس میں محمد علی ہے, شہریار فریدی ہے, اور اسی طرح مراد سعید ہے, اور بہت سارے لوگ ہیں. نون لیگ کے ایسے لوگ ہیں, پیپلز پارٹی کے ہیں, جو براہ راست نوجوان, میل اور فیمیل دونوں سیاستدان اسمبلیوں تک پہنچے ہیں. تو ابھی یہ سلسلہ نہیں رکنا چاہیے. ہمیں بابوں سے جو ہے وہ جان چھڑا لینی چاہیے. ہمیں اپنے نظام کو ٹھیک کرنا چاہیے.
اور ہمیں اپنی سیاست میں طلبہ یونین کو اسپیس دینی چاہیے، اس طرف ہمیں آنا چاہیے۔